अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं ज़ीनत जबीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं ज़ीनत द नरेटर। मेरे चैनल पर आप सबों का बहुत बहुत खैर मकदम है। लीजिए, मैं फिर से हाजिर हूं अपनी एक नई कहानी के साथ। अगर मेरी कहानी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें। शुक्रिया। तो अब मैं शुरू करती हूं अपनी आज की कहानी, खिले फूल दिल के। बेटे, तुमने देर कर दी आने में। हम लोगों ने बहुत इंतज़ार के बाद हादिया का रिश्ता किया है। लड़का हमारी सोचों के मुताबिक है। अगर तुम मुनासिब समझो तो लड़के को देखाओ। बेगम एहसान ने बड़े प्यार से तारिक को समझाया। पर खालाजान, मैंने जाने से पहले हादिया को अपने लिए मांग लिया था। तारिक का लहजा टूटा हुआ था। इस बात को पूरे 8 साल बीत चुके हैं और मैं तो अब भी तुम्हारा इंतज़ार कर लेती, मगर तुम्हारे खालू जान ने इस रिश्ते में मेरी एक ना सुनी और हादिया की बात कहीं और पक्की कर दी। शायद हादिया तुम्हारी किस्मत में नहीं थी। अब तुम इसे अल्लाह की मर्ज़ी समझकर सब्र कर लो। खालाजान का लहजा उदासियों में डूब गया। पर्दे के पीछे खड़ी अर्शी की आंखें नम हो गई। क्या था जो तुम कुछ दिनों पहले आ जाते, उसने सोचा। खालाजान, मैं खालू जान से बात करके देखता हूँ। शायद नहीं बेटे, अब कुछ नहीं हो सकता। आज तुम्हारे खालू जान लड़के वालों की तरफ गए हैं। शायद वो दिन तारीख रख कर ही वापस होंगे। तारिक का जुमला बीच में अधूरा रह गया और बेगम एहसान ने उसके अधूरे जुमले को मुकम्मल कर दिया। तारिक ने एक ठंडी सांस ली और खाली नज़रों से उन्हें देखा। चलो बेटा, तुम अभी सफ़र से आए हो, नहा धो लो और कुछ खा पी कर आराम करो। बाकी बातें बाद में होंगी। खालाजान ने अपना पानदान अपने करीब सरकाया तो तारिक चुपचाप वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। अरे, ये क्या किया तुमने? अभी तो सोया था, तारिक ने झिंझला कर कहा। साथ ही उसे घूरा जो उसकी ओढ़ी हुई चादर अपने हाथों में लिए खड़ा था। क्या कहा तुमने? अभी सोया था? घड़ी देखो, पूरे 3 घंटे हो गए हैं। अगर मैं तुम्हें नहीं जगाता तो शायद तुम अभी उठते भी नहीं। अरसलान ने उसकी टांगें घसीटीं। बिल्कुल घामड़ हो, अभी तक ज़रा भी नहीं बदले। तारिक हंस पड़ा। और तुम भी नहीं बदले। तुम्हें याद है, पहले भी तुम अक्सर 3-4 घंटे सोया करते थे और मैं यूं ही तुम्हें जगाया करता था। अरसलान कहीं खो गया। हाँ, और ये भी याद है कि तुम्हारे इस तरह जगाने पर हादिया नाराज़ हुआ करती थी। तारिक बीते लम्हों को सोच रहा था। हाँ, मैं भी कुछ नहीं भूला। अरसलान हंस पड़ा। ये हादिया कहाँ है? तारिक ने राजदारी से पूछा। अब उसकी शादी हो रही है। मैंने उसे तुम्हारे पास आने का कहा भी, मगर वो नहीं आई। शायद वो तुमसे शर्मिंदा है। मुझसे? क्यों भला? तारिक ने हैरत से सवाल किया। अरसलान रुक गया, फिर तारिक की तरफ देखता हुआ बोला, तारिक, तुमने यहाँ से जाकर न कोई खैर खबर ली और ना ही अपनी खैरियत बताई। अरसलान पलंग पर उसके बराबर बैठ गया। दुबई जाकर मैं फंस गया था। बहुत मुश्किल से वापस आया हूँ। मुझे अपनी ही खबर नहीं थी कि मैं कहाँ हूँ। बहुत तकलीफ़ उठाई मैंने और जब यहाँ आया तो मालूम हुआ मेरा सब कुछ लुट गया है। तारिक की आंखें भीग गईं। तारिक, ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हें अब सिर्फ सब्र करना है। अल्लाह ने हादिया से अच्छी लड़की तुम्हारी किस्मत में लिखा होगा। अरसलान ने प्यार से उसे समझाया तो तारिक अपनी आंखें साफ करने लगा। शायद वो समझ गया था कि हादिया
میری قسمت میں نہیں تھی۔ احسان صاحب بیٹی کی جہیز میں کوئی کمی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ لڑکے والوں کی کوئی مانگ بھی نہیں تھی، اس لیے احسان صاحب اور زیادہ خوش نظر آ رہے تھے۔ ویسے بھی وہ شروع سے ہی جہیز کے لالچیوں میں اپنی بیٹی نہیں دینا چاہتے تھے۔ ابھی بھی وہ بازار سے کافی سارا سامان اٹھائے گھر پہنچے تھے اور طارق پر نظر پڑتے ہی انہوں نے کہا تھا، طارق تم ان سامانوں کو لسٹ سے ملا لو، مجھے نماز میں دیر ہو رہی ہے۔ احسان صاحب نے شاپر سامنے پڑی چوکی پر رکھا اور لسٹ طارق کو پکڑا کر نماز پڑھنے کے لیے مسجد چلے گئے اور طارق لسٹ سے سامان کو ملانے لگا۔ لین دین کی تو کوئی بات ہی نہیں تھی۔ پھر اب جب کہ میرے گھر بارات آنے والی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو 2 لاکھ روپے نکاح کے وقت چاہیے۔ احسان صاحب کے لہجے میں حیرت در آئی تھی۔ آپ نے بالکل ٹھیک سنا ہے۔ دوسری طرف غضب کا سکون تھا۔ نقی صاحب، اگر یہ باتیں آپ نے پہلے کی ہوتی تو میں آپ کے گھر اپنی بیٹی کا رشتہ ہی نہیں کرتا، مگر کیا کروں، اب بیٹی کا باپ ہوں اور یہ ہرگز نہیں چاہوں گا کہ اس کے ہاتھوں کی مہندی اس کے آنسوؤں سے مٹے، اس لیے میں آپ کی فرمائش کو قبول کرتا ہوں۔ آپ لوگ بارات لے آئیں، میں نکاح سے پہلے روپے آپ کو دے دوں گا۔ احسان صاحب نے اپنی باتوں کو ختم کیا اور موبائل آف کر کے اپنی جیب میں رکھ لیا۔ ان کے چہرے کا رنگ بدل رہا تھا۔ انہوں نے اپنے اعتراف کا جائزہ لیا۔ عورتیں زرق برق لباس میں ملبوس ادھر ادھر آ جا رہی تھیں۔ طارق ہال کی سجاوٹ کرانے میں لگا تھا۔ احسان صاحب کی نظریں طارق پر رک گئیں۔ انہوں نے اسے بلانے کے لیے آواز دی، مگر وہ اپنے کام میں مگن تھا، سنا ہی نہیں۔ تبھی بیگم احسان مٹھائیوں کا ڈبہ لیے کمرے میں داخل ہوئیں اور احسان صاحب کو دیکھ کر ان کی طرف لپکیں۔ یہ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ لڑکی کے والد ہو کر اتنے آرام سے بیٹھے ہیں، اور مجھے دیکھیں، میں پاگل بنی ہوئی ہوں اور کب سے آپ کو ڈھونڈ رہی ہوں کہ آپ سے کہوں یہ مٹھائیوں کا ڈبہ کہیں رکھوا دیں۔ ارے یہ سب چھوڑو، میں نے ارسلان سے کہہ دیا تھا، وہ اسے سنبھال لے گا، تم یہاں بیٹھو میرے پاس۔ انہوں نے مٹھائی کا ڈبہ ان کے ہاتھوں سے لے کر سامنے ٹیبل پر رکھا اور انہیں صوفے پر اپنے برابر بٹھا لیا۔ ارے نہیں، مجھے لاکھوں کام ہیں کرنے کے لیے، انہوں نے جانا چاہا۔ بیگم، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ احسان صاحب کا لہجہ بڑا التجائیہ تھا۔ بیگم احسان کو بیٹھنا ہی پڑا۔ اگر میں کہوں کہ میں طارق کو داماد بنانا چاہتا ہوں تو تم کیا کہو گی؟ احسان صاحب کے اچانک اس سوال پر انہیں حیرانی ہوئی۔ کیوں مذاق کرتے ہیں؟ بارات آنے میں چند گھنٹے رہ گئے ہیں۔ اور اب یہ باتیں بیگم احسان نے سرد آہ بھریں۔ بیگم، میں نے تم سے یہ نہیں پوچھا، میں نے پوچھا تم کیا کہو گی؟ احسان صاحب نے آخری جملے پر زور دیا۔ کیا کہنا ہے؟ اب تو وقت گزر گیا، اب یہ باتیں نکال دیں دماغ سے اور باہر کا کام دیکھیں۔ بیگم احسان اٹھنے کو تھیں کہ انہوں نے ہاتھ پکڑ لیا۔ بیگم، وقت ابھی بھی ہمارے ہاتھوں میں ہے، اور سنو، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، اپنی ہادیہ کے لیے طارق ہی ٹھیک رہے گا۔ یہ خیال آپ کے دماغ میں اب کیسے آ گیا؟ پہلے میں یہی باتیں آپ کو سمجھا کر ہار چکی تھی۔ بیگم احسان نے تیکھی نظروں سے شوہر کو دیکھا۔ تو کیسی لگی میری آج کی کہانی؟ آگے کیا ہوا اس کہانی میں، یہ جاننے کے لیے انتظار کریں میرے آنے والے نئی ویڈیو کا۔ تو جب تک مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔